अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों भारत में एक पुलिस वाली औरत के साथ कुरान मजीद का ऐसा मोजरा हुआ जिसने तमाम लोगों के रोंगटे खड़े कर दिए। अल्लाह तबारक व ताला ने उस औरत के साथ ऐसा किया कि वहां पर मौजूद तमाम लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई। हर कोई सोचने लगा यह कैसे मुमकिन है, यह कैसे हो सकता है। दोस्तों ये पुलिस वाली मुसलमानों से इंतहाई नफरत करती थी। यह मुसलमानों को देखना भी गवारा ना करती। अगर किसी वजह से मुसलमानों को गिरफ्तार करना पड़ता तो वापस आकर गिरफ्तार करने वाले हाथों को कई बार धोती। यह मुसलमानों को अछूत समझती थी। उसके वालिदैन ने उसे कई बार मुसलमानों से दूर रहने को कहा। मुसलमानों के खिलाफ उसके अंदर इंतहाई बुक्स थी। कहते हैं अनहोनी को कोई नहीं रोक सकता। जो खुशी और तकलीफ अल्लाह तबारक व ताला ने जिस किसी इंसान की जिंदगी में लिख दी उसे उस परेशानी का जरूर सामना करना पड़ता है। बाजुकात यही परेशानियां इंसान की जिंदगी बदल देती हैं। फिर इंसान सोचता है यही तकलीफ है जिसने मुझे जीने का अंदाज बताया। ऐसा ही उस हिंदू पुलिस वाली के साथ हुआ जिसने देखने वालों को हैरान कर दिया। दोस्तों ये वाक्य राजस्थान के जिला जयपुर में पेश आया, जहां एक हिंदू औरत पुलिस इंस्पेक्टर के तौर पर अंजाम दे रही थी। उस औरत का खामिद भारत का एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन था। वह मसालों का कारोबार करता। उसका कारोबार पूरे अरब मुबारक में था। एक दिन वह औरत एक दरवेश को चोरी के इल्जाम में पकड़ कर ले आई। यह दरवेश इंतहाई नेक, बामन और अच्छे इखलाक का मालिक था। ये औरत उस दरवेश के इखलाक को देखकर इंतहाई मुतासिर हुई और दरवेश ने उस औरत को कुरान पाक का एक टुकड़ा दिया और औरत को कहा कि अगर तुम्हें किसी भी बीमारी का सामना करना पड़े तो इन अल्फाज को पढ़ना और पानी पर दम करके पिला देना। ये पुलिस वाली दरवेश की बातें सुनकर दिल ही दिल में उसे बुरा भला कहने लगी। औरत ने ना चाहते हुए भी उस टुकड़े को अलमारी में रख लिया। बाबा जी पुलिस स्टेशन चले गए। पुलिस वालों के दिल में ख्याल आया कि मैं उसको याद करके आजमाती हूँ और देखती हूँ दरवेश की बात में किस हद तक सच्चाई है। लिहाजा पुलिस वाली ने नेट की मदद से उसे चंद दिनों में सीख लिया। एक दिन जब उसने तुजुर्मे के साथ पढ़ा तो उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए कि यह किस कदर उम्दा कलाम है जो दिलों को नरम कर देता है। उस औरत को यकीन हो गया कि यकीनन इस सूरत में कोई जादू है। एक दिन इसके छोटे बच्चे को खतरनाक जहरीले सांप ने काट लिया। अपने बच्चे की हालत को देखकर वह तड़पने लगी। उसे डॉक्टरों के पास ले जाया गया तो उन्होंने कहा कि जहर पूरे जिस्म में दाखिल हो चुका है, लिहाजा तुम्हारे बच्चे की बचने की उम्मीद नहीं है। हम तुम्हारे बच्चे के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। तुम्हारा यह बच्चा कुछ घंटों का मेहमान है। माँ का रो रो कर बुरा हाल था कि एक तरफ उसका शोहर जो बुतों से मदद मांग रहा था उसके आगे गिड़गिड़ा कर रो रहा था। जब वो औरत इंतहाई परेशान थी तो उसे याद आया कि दरवेश ने कहा था इस सूरत को जिस मरीज के लिए पढ़ा जाए या पानी पर दम करके पिलाया जाए तो वह चंद सेकंड में ही ठीक हो जाएगा। उसने बताया था कि इस सूरत में हर बीमारी का इलाज छुपा है। दोस्तों अल्लाह तबारक व ताला उस औरत को ईमान की तरफ लाना चाहता था। अल्लाह तबारक व ताला ने उसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत माजिद पैदा कर दी थी। उस औरत ने सूरत को पढ़कर उस जगह दम किया जहां पर सांप ने काटा था। दम करते ही उसका लड़का उठकर बैठ गया। अब उस औरत का शौहर यह मामला देखकर उसके पास दौड़ता हुआ आया और कहने लगा, डॉक्टर हमारे बच्चे को ठीक ना कर सके, तुमने ऐसा क्या अमल किया था, यह बच्चा ठीक हो गया। उसने कहा कि कुछ भी नहीं, बस एक सूरत है जो हर बीमारी को ठीक कर देती है। वह सूरत मुझे याद थी। मैंने उसको पढ़कर बच्चे पर दम किया, उसको पानी पिलाया तो देखो हमारा बच्चा हमारी आंखों के सामने ठीक हो गया। अब उसका शौहर खुश होने की बजाय उससे नाराज हो गया। गुस्से की हालत में बुरा भला कहने लगा। इस आदमी को इस्लाम से नफरत थी। बीवी की बातें सुनकर उसे अपनी बीवी से नफरत हो गई। बीवी को कहने लगा, अगर मैंने दोबारा तुम्हारे मुंह से यह सूरत सुनी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इस सूरत का मोजरा देखकर उस औरत के दिल की दुनिया ही बदल गई। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी किस तरह मदद की, यह भी बड़ा ईमान अफरोज हुआ। क्या है
جب اس کا شوہر پریشانیوں کی وجہ سے چہل قدمی کر رہا تھا تو وہیں سانپ آ گیا جس نے اس کے بچے کو ڈسا تھا۔ وہ بچہ ماں کے یقین کی وجہ سے ٹھیک ہو گیا۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے سانپ کو حکم دیا کہ اس نے اس آدمی کو بھی کاٹ لیا، جس کی وجہ سے وہ آدمی اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ عورت نے پولیس کی نوکری کو خیر آباد کیا اور شوہر کے کاروبار کو سنبھالنے لگی۔ کاروبار کا تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے 1 سال کے اندر اس عورت کا سارا کاروبار تباہ ہو گیا۔ عورت کی فیکٹری اور گھر نیلام ہو گیا۔ وہ عورت انتہائی پریشان رہنے لگی۔ عورت نے اپنے دل میں سوچا کہ میں سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرتی ہوں، ہو سکتا ہے میری تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں اور میرے مال میں بھی برکت ہو جائے۔ اب اس عورت نے دن رات اس سورت کی تلاوت کرنا شروع کر دیا۔ وہ اٹھتے بیٹھتے اس سورت کی تلاوت کرتی۔ اس سورت پر یقین تھا اس کے گھر کے حالات بدل جائیں گے۔ دوستو، جب کوئی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کی دعاؤں کو ردا نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا، ان پر اپنے خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے۔ 7 دن کے اندر اس عورت کو خوشخبری مل گئی کہ اس کے کاروبار کو سنبھالنے کے لیے اس کے شوہر کا دوست آ رہا ہے جو امریکہ میں اس کا پارٹنر تھا۔ اس عورت کے پاس آ کر کہنے لگا، آپ فکر نہ کریں، وہ میرے بھائی کی طرح تھا، میں آپ لوگوں کی مدد ضرور کروں گا، آپ کی تمام مشکلات دور ہو جائیں گی۔ پھر اس آدمی نے اس عورت کا کاروبار سنبھالا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان کے حالات پہلے کی طرح ہو گئے۔ ایک دن وہ عورت اس سورت کی تلاوت کر رہی تھی تو اس کے شوہر کا دوست کہنے لگا، آپ یہ کیا منتر ہر وقت پڑھتی رہتی ہو؟ اس نے بتایا، یہ منتر نہیں بلکہ مسلمانوں کے قرآن مجید کی ایک سورہ ہے۔ پھر اس نے اسے بتایا کہ اس سورہ کی وجہ سے کس طرح اس کا بیٹا ٹھیک ہوا۔ اس کے شوہر کا دوست کہنے لگا، آپ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتی؟ جس قرآن مجید کی ایک سورت میں اس قدر برکت ہے، پورے قرآن مجید میں کس قدر عافیت ہوگی۔ چنانچہ اس عورت نے کلمہ پڑھا اور وہ مسلمان ہو گئی۔ پھر اس آدمی نے بھی قرآن مجید پر سرچ کرنا شروع کر دی۔ اس نے قرآن مجید پر بہت زیادہ تحقیق کی۔ چنانچہ کچھ مہینوں کے بعد وہ بھی مسلمان ہو گیا۔ پھر ان دونوں نے شادی کر لی اور ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔ دوستو، قرآن مجید کی وہ سورت جو عورت پڑھتی تھی، یہ سورۃ فاتحہ کی فضیلت ہے جس کی وجہ سے اس کی زندگی بدل گئی۔ دوستو، سورۃ فاتحہ کی بے شمار فضیلت ہے۔ ایک دفعہ حضرت اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ابی بن کعبہ کے جو قاری قرآن تھے فرمایا کہ آپ یہ پسند کرتے ہیں کہ میں آپ کو ایک ایسا عظیم سورت لکھا دوں کہ اسے جیسے سورۃ طور تنزیل اور زبور میں بھی نازل نہیں ہوگا۔ ابی بن کعب نے کہا، جی اللہ کے رسول، ہمیں سکھائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نماز میں کیسے قرات کرتے ہو؟ ابی بن کعب نے سورۃ فاتحہ کی تلاوت شروع کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی قرآن پاک کی عظیم سورت ہے۔ تو دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو آج کا واقعہ پسند آیا ہوگا۔ تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ خدا حافظ۔